इस सुबह हम कुछ वक्त खुदा के कलाम का मुताला वाज वो जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं के तहत करने में गुजारते हैं। मेहरबानी से अयूब बाब 23 देखते हैं। अयूब बाब 23 आयत 10। लेकिन वो उस रास्ते को जिस पर मैं चलता हूँ जानता है। खुदा उस राह को जानते हैं जिस पर हम चलते हैं। जब वो क्या करेगा? मुझे तालेगा। अंग्रेजी किताब मुकद्दस में लफ्ज तालेगा को आजमाना दर्ज किया गया है। आजमाना और साफ करना इनका एक ही मतलब है। सफाई आजमाइश के अमल से होती है। जब वो मुझे तालेगा तो फिर क्या होता है? तो मैं सोने की मानिंद निकल आऊंगा। सोना इब्तदाही से कुंदन नहीं होता। चूंकि खाम सोने में बहुत ज्यादा मिलावट होती है तो इसे भट्टी में साफ किया जाता है। जब इसे भट्टी में ताया जाता है तो मिलावट अलग हो जाती है। जब ये अमल कई बार दोहराया जाता है तो सोना कुंदन बन पाता है। इसी तरह हम भी कई आजमाइशों और सफाई के अमल का सामना करते हैं। आजमाइशों के लिए खुदा का कलाम जवाब है, लेकिन बाज़ औक़ात हमें वो जवाब पसंद नहीं आता। जब खुदा हमें दाएं जाने को कहते हैं तो हम बाज़ औक़ात बाएं जाना चाहते हैं। जब खुदा हमें सीधा जाने को कहते हैं तो हम बाज़ औक़ात घूम कर जाना चाहते हैं। अगरचे खुदा हमें किताब मुक़द्दस से जवाब दिखाते हैं पर हम अक्सर उस जवाब के मुताबिक जिंदगी गुजारना नहीं चाहते। ऐसा तब होता है जब हम आजमाइश से गुजर रहे होते हैं। ताहम उन आजमाइशों के जरिए आखिर में खुदा हमें कुंदन की मानिंद बनाना चाहते हैं। खुदा हमें साफ करते हैं ताकि हमें अब्दुल्लाबाद जिंदा रहने वाली कामिल और गैर फानी मखलूकात बनाएं। अंग्रेजी किताब मुक़द्दस में आजमाना और एक दूसरे तर्जमे में साफ करना कहा गया है। न चाहते हुए भी हमें आजमाइशों का सामना करना पड़ता है। फर्ज करें कि कोई ऐसा काम है जो आप सबत के दिन ही जाकर करने का इरादा रखते हैं। अगर आप वहां जाएं तो शायद आप इबादत में शरीक होने से कासिर रहें। इस किस्म के हालात में खुदा हमें इंतखाब करने और इसके साथ इख्तलाफ राय से भी दो चार करवाते हैं। ताहम हमें जवाब ढूंढते रहना चाहिए। जवाब ढूंढते हुए हमें खुदा के फजल और बरकत और शुक्रगुजारी को भी महसूस करना चाहिए। इसलिए जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं वो मुबारक हैं। आज के वाज का उन्वान है वो जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं। अगरचे हमारे गिर्द रूनुमा होने वाली सूरत हाल हमारी आंखों को धोखा दे पर हमें जवाब ढूंढते रहना चाहिए। यही दुरुस्त तरीका है। निजात पाने और आसमान पर जाने की गर्ज से अगर हम जिंदगी गुजार रहे हैं तो हमें सोचना चाहिए कि ये राह जिस पर मैं चल रहा हूँ क्या सही है या गलत। हमें हमेशा सोचना चाहिए कि क्या मेरा इंतखाब दुरुस्त है या गलत। आसमान बहुत नजदीक आ रहा है। आसमान की बादशाही को बिल्कुल अपनी आंखों के सामने रखते हुए सयून के कई फर्जंद खुदा के वसीले साफ किए जा रहे हैं। बास दूसरों के जरिए साफ किए जाते हैं और बास अपने आप से लड़कर साफ होते हैं। मुख्तलिफ तरह की सफाइयों के जरिए खुदा की मर्जी हम सबको 100% कुंदन जैसा बनाना है। हमारे अंदर से हत्ता के इशारिया 1% मिलावट को खत्म करने के लिए बाज़-औक़ात खुदा हमें इस किस्म की राह को ले जाते हैं और बाज़-औक़ात हमें उस किस्म की राह को ले जाते हैं और बाज़-औक़ात इस किस्म के माहौल को और बाज़-औक़ात उस किस्म के माहौल को ले जाते हैं। खुदा देखना चाहते हैं कि इन हालातों वाक़यात में हमारा जहन किस किस्म का है। इसराइलियों के सामने यरीहो जैसा नाकाबिले तस्खीर किला था और उन्हें कहा गया कि वो जाएं और उसे फतह करें। उस वक्त बाज ने सोचा कि हम मुमकिना तौर पर ये कैसे कर सकते हैं। वहाँ लोग बड़े कद्दावर हैं और हम टिड्डों की मानिंद बहुत छोटे हैं। अगर हम लड़ भी लें तो भी ये जंग हम हारे हुए हैं। लेकिन ये सब इंसानी ख्यालात थे।
اگر ہم اپنے خیالات کی روح میں بہہ جائیں تو ہم ہمیشہ شکست کھاتے ہیں، آپ سب ہلاک ہوتے ہیں۔ خدا کو ایسے لوگ نہیں چاہیے۔ تاہم ایمان کے آباؤ اجداد نے خدا کے ساتھ کھڑے ہو کر ہمیشہ جواب ڈھونڈ لیا تھا۔ انہوں نے سب سے پہلے خدا کے بارے میں سوچا تھا۔ انہوں نے سوچا، کیا خدا وہ کام کرنے سے قاصر ہوں گے؟ یقیناً وہ یہ کرنے اور اس کے علاوہ اور بہت کچھ کرنے کے قابل ہیں۔ جب یشوا نے کہا وہ تو ہماری خوراک ہے، تو اس نے پہلے خدا کے بارے میں سوچا تھا۔ کیا آپ کے خیال سے یشوا شروع ہی سے بہت دلیر، بہادر اور جرأت مند تھا؟ چونکہ یہ کچھ ایسا کام تھا جو خدا بآسانی کر سکتے تھے، اس لیے اس نے کہا وہ تو ہماری خوراک ہے۔ جب آپ ان کے فوجی ساز و سامان پر اور ان کی حالت پر غور کریں تو اسرائیلی اس قلعے کی طرف دیکھنے کی بھی جرأت نہیں کر سکتے تھے۔ یشوا ایسی حالت میں نہیں تھا کہ وہ پر اعتمادی سے کہہ سکتا کہ وہ تو ہماری خوراک ہے۔ یشوا کی کتاب میں خدا نے لفظ دلیر پر کتنا زیادہ زور دیا ہے۔ یشوا کو دلیر ہونے کا کہتے ہوئے خدا نے اس کے ہونے پر بار بار زور دیا تھا۔ جب ان کی طبعی حالت کو دیکھیں تو اسرائیلیوں اور شہر یرو کا ہرگز کوئی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تاہم خدا اسرائیلیوں کے ساتھ تھے۔ چونکہ خدا ان کے ساتھ تھے اس لیے یشوا بڑی روحانی آنکھیں رکھنے کے قابل ہوا اور اس نے کہا وہ تو ہماری خوراک ہے۔ آج بھی خدا ہمارے سامنے کئی ایسے حالات لاتے ہیں جہاں بہت کچھ ہمارے لیے غیر موزوں اور ناممکن لگتا ہے۔ تاہم اگر ہم محض یہ یاد رکھیں کہ کون خوشخبری کے کام میں ہماری رہنمائی کر رہا ہے تو ہم اس زمانے میں یشوا کی مانند بن سکتے ہیں۔ لیکن ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آزمائش میں پڑ جاتے ہیں۔ سادہ لفظوں میں کہیں تو یہ ناکام لوگ ہیں۔ یقیناً خوشخبری میں خدا رہنمائی کر رہے ہیں۔ کون سیون میں ہمارے ساتھ ہیں؟ یسایہ باب 33 میں ہماری عید کا سیون میں کون ہمارا ذوالجلال ہوگا؟ خدا ہمارا ذوالجلال ہوگا۔ چونکہ خدا ہمارے ساتھ ہیں تو خوشخبری کا کام کیوں کر نہ ہوگا؟ خدا نے کہا کہ اس خوشخبری کی منادی سامریہ اور زمین کی انتہا تک کی جائے گی۔ خدا نے کہا میں خداوند عین وقت پر یہ سب کچھ جلد کروں گا۔ لیکن اگر ہم یہ اعتقاد نہ رکھیں کہ خدا سارے کام کی قیادت کر رہے ہیں اور اپنے ذاتی خیالات اور فیصلوں کے مطابق چلیں نہ کہ خدا کے درست جواب کی راہ پر جائیں تو خوشخبری کے اس کام میں تاخیر ہوگی۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ خدا کی ہمیں بخشی گئی راہ ہی جواب ہے۔ اب سارے حالات و واقعات ہمارے لیے ناسازگار لگتے ہیں لیکن خدا ان سب کو ہٹا دیں گے۔ جب خلا سے اس زمین کو دیکھیں تو سب کچھ جو اس عالمی گاؤں میں ہوتا ہے وہ سب گرد کے ذرے جتنا چھوٹا ہے، گو وہ ہماری آنکھوں کو بڑا لگتا ہے۔ جب ہم سوچیں کہ ذوالجلال خدا اس کام کی قیادت کر رہا ہے تو ہم سب آزمائشوں اور مصیبتوں پر غالب آ سکتے ہیں۔ استثنا باب 8 آیت 2 دیکھتے ہیں، اور تو اس سارے طریق کو یاد رکھنا جس پر ان 40 برسوں میں خداوند تیرے خدا نے تجھ کو اس بیابان میں چلایا تاکہ وہ تجھ کو عاجز کر کے کیا کرے؟ آزمائے۔ جب ہم ایوب باب 23 کے ساتھ موازنہ کریں تو یہ کہا گیا ہے کہ وہ تجھے تالے گا۔ الفاظ آزمانا اور صاف کرنا عدل بدل کر استعمال ہو رہے ہیں تجھے صاف کرنے کو، اور تیرے دل کی بات دریافت کرے کہ تو اس کے حکموں کو مانے گا یا نہیں۔ ایسا کرنے کے لیے خدا کس قسم کے اقدامات کرتے ہیں؟ آیت 3، اور اس نے تجھ کو عاجز کیا۔ اگر سی ای او یا چیئرمین جیسے خطاب استعمال کرنے والے کو جناب کہا جائے یا وہ اپنے ملازمین میں سے ایک اسسٹنٹ مینیجر بن جائے تو اگر چیئرمین کو اسسٹنٹ مینیجر کہا جائے اسے کیسا لگے گا؟ وہ بہت خفا ہوگا۔
ताहम खुदा के हमें साफ करने के तरीकों में से एक हमें आजिज करना है। बाज़ औक़ात वो हमें आजिज करके साफ करते हैं। वो हमें ऐसा बनाते हैं कि हम कुछ नहीं हैं और गोया हम नाकिस हैं, और उसने तुझको आजिज किया। और बाज़ औक़ात खुदा ने क्या किया? और तुझको भूखा होने दिया। सादा लफ्ज़ों में कहें तो ये माली मसला है, यानी खाने और जीने का मामला। इस मामले में भी बाज़ औक़ात खुदा कदरे मुश्किल हालात से दोचार करते हैं। ताहम कोई भी, हत्ता कि एक शख्स भी बियाबान की 40 साल जिंदगी में भूख से नहीं मरा था। खुदा ने उन्हें खुराक दी और कपड़े पहनाए। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि उन्हें किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन एक मौके पर खुदा ने उन्हें भूखा होने दिया। इस सूरत हाल में शायद कुछ ने नदामत महसूस की और ये सोचकर आजमाइश में पड़ गए कि ये क्यों हो रहा है, हालांकि मैं खुदा पर यकीन करता हूँ। हो सकता है मैं मुबारक आदमी नहीं हूँ। ये आजमाइश है जिससे खुदा हमें साफ करते हैं। और उसने तुझको आजिज किया भी और तुझको भूखा होने दिया, और वो मन जिसे ना तू ना तेरे बाप दादा जानते थे तुझको खिलाया, ताकि तुझको सिखाए कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता नहीं रहता, बल्कि हर बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है वो जीता रहता है। इस सफाई के अमल से हम कह सकते हैं, लेकिन वो उस रास्ते को जिस पर मैं चलता हूँ जानता है। जब वो मुझे तालेगा, यानी जब वो मुझे साफ करेगा, तो मैं सोने की मानिंद निकल आऊंगा। आखिरकार खुदा हमें कुंदन की मानिंद कामिल मखलूकात बनाते हैं, जिनमें इशारिया 1% भी मिलावट नहीं होती। चूंकि खुदा उस रास्ते को जानते हैं जिस पर हम चलते हैं, सो खुदा परखते रहते हैं कि क्या हम उनके कलाम पर अमल करते हैं या नहीं। जो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं वो सब मुबारक हैं। जो भी कलाम खुदा हमें देते हैं उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं। आए इस्तिस्ना बाब 10 से इसकी तस्दीक करते हैं। बाब 10 आयत 12 से देखते हैं। बस ए इस्राएल, खुदावंद तेरा खुदा तुझसे इसके सिवा और क्या चाहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ माने और उसकी सब राहों पर चले और उससे मोहब्बत रखे और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से खुदावंद अपने खुदा की बंदगी करे। और खुदावंद के जो अहकाम और आइन मैं तुझको आज बताता हूँ उन पर अमल करे ताकि तेरी खैर हो। जब खुदा हमें कोई हुक्म बताते हैं तो उस हुक्म को हमें बताते हुए उनकी असल मर्जी क्या होती है। खुदा हमें अपने अहकाम आइन हमारी भलाई के लिए बताते हैं। आयत 13 दोबारा देखते हैं। और खुदावंद के जो अहकाम और आइन मैं तुझको आज बताता हूँ उन पर अमल करे ताकि तेरी खैर हो। आप सब हम इसे याद रखें। वो तमाम कलाम जो खुदा हमें बताते हैं हमारी भलाई के लिए है, यानी सयून के फर्जंदों की अब्दी खुशी के लिए है। बाज़ औक़ात हम घूम कर जाना चाहते हैं लेकिन खुदा हमें सीधा जाने को कहते हैं, और बाज़ औक़ात हम सीधा जाना चाहते हैं लेकिन खुदा हमें घूम कर जाने को कहते हैं। सिर्फ 300 किलोमीटर का मुख्तसर फासला जो 10 दिनों में तय हो सकता था, पर खुदा ने 40 सालों तक उनकी मंजिल को उनकी रहनुमाई की। हमें एक बार फिर खुदा की इस दूरअंदेशी को समझना चाहिए। खुदा बाज़ औक़ात हमें आजिज़ करते और हमें भूखा होने देते हैं। अय्यूब अपने सारे जिस्म पर दर्दनाक फोड़ों की तकलीफ में मुब्तला था, इसलिए उसकी बीवी ने उससे कहा, खुदा की तकफीर कर और उसे मुंह फेर ले। अगर खुदा वजूद रखता है तो वो अपने सबसे ज्यादा खिदमत गुजार के साथ कैसे ऐसा कर सकता है। उसकी बीवी ने उससे ऐसा कहा, लेकिन अय्यूब ने क्या कहा था? उसने कहा, ये खुदा ही हैं जो हमें अच्छी चीजें देते हैं और ये खुदा ही हैं जो इन सब को वापस ले लेते हैं। मालिक ने जो कुछ मेरे सुपुर्द किया था और वही मुझे वापस करने को कह रहा है और मुझसे वापस ले रहा है, तो फिर ये क्यों मेरे लिए एक बदकिस्मती की बात है।
یہ بدقسمتی کی بات نہیں ہے. یہ ایک پڑوسی کی طرح ہے جو آج ایک کدال مجھے سونپتا ہے اور کل اسے واپس لے لیتا ہے. تو پھر یہ میرے لیے بدقسمتی کیوں ہوئی؟ یہ خدا ہی ہیں جو دیتے ہیں اور یہ خدا ہی ہیں جو واپس بھی لے لیتے ہیں. ہمارے خدا کا نام مبارک ہو. وہ لمحہ ایوب کے لیے بہت بڑی آزمائش کا تھا. اگر اس نے یہ غلط انداز سے سوچا ہوتا تو وہ سوچ سکتا تھا کہ میں نے خدا پر سچے دل سے اعتقاد رکھا، مجھے کیوں ایسی بیماری لگی، مجھے کیوں ایسے دردناک پھوڑے نکلے، کیوں خدا نے ڈاکوؤں کو میرے گھر پر حملہ کرنے اور میری سب بھیڑیں اور بیل لے جانے دیے، کیوں خدا نے میرے سب بچوں کو مرنے دیا. وہ ایسی صورتحال میں تھا جب وہ خدا کے خلاف بڑبڑا سکتا تھا. تاہم ایوب نے کہا اصل میں ان میں سے کچھ بھی میرا نہیں تھا، میرے پاس سب کچھ خدا کا ہے. مالک نے مجھے سب کچھ وافر استعمال کرنے کی اجازت دی ہے اور اب وہ انہیں واپس لینا چاہتا ہے. اس لیے یہ میرے لیے بدقسمتی کیوں ہے اور مجھے کیوں اس کے بارے میں شکایت کرنی چاہیے؟ آپ سب جو ایوب کے دل میں تھا اسے دیکھتے ہوئے خدا نے اسے پہلے سے کہیں زیادہ خوبصورت بچے بخشے، زیادہ جائیداد دی اور اسے مشرقی وسطی میں خوش ترین شخص بنا دیا. خدا نے کہا میں نے یہ تیری بھلائی کے لیے کیا تھا. جب بھی آپ کسی مشکل کا سامنا کریں تو مہربانی سے استثنا باب 10 آیت 13 پڑھیں. اور خداوند کے جو احکام اور آئین میں تجھ کو آج بتاتا ہوں ان پر عمل کرے تاکہ تیری خیر ہو. ہمیں خدا کے کلام پر مکمل طور پر عمل کرنا چاہیے اور پرفضل فرزند بننا چاہیے جو خدا کی تیار کردہ ابدی خوشی کے لیے ایمان کی راہ پر قائم رہتے ہیں. استثنا کی کتاب میں کئی قیمتی کلمات ہیں. باب 28 آیت 1 دیکھتے ہیں. اور اگر تو خداوند اپنے خدا کی بات کو جان فشانی سے مان کر اس کے ان سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں احتیاط سے عمل کرے تو خداوند خدا دنیا کی سب قوموں سے زیادہ تجھ کو سرفراز کرے گا. آپ سب کیا آپ اس وعدے پر یقین رکھتے ہیں؟ کیا آپ دنیا کی سب قوموں سے زیادہ سرفراز ہونا چاہتے ہیں؟ خدا نے پیشتر ہی منصوبہ بنا لیا تھا کہ ہمیں سرفراز کریں. ہم ویسا ہی کریں جیسا اس آیت میں لکھا ہے. جیسا کہ آج کا عنوان بیان کرتا ہے کہ ہمیں خدا کے کلام پر عمل کرنے والا بننا چاہیے. خدا نے ہماری خوشی کے لیے ایک راہ تیار کی ہے لیکن شیطان ابلیس اس میں آتا رہتا ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے اس نے یہ کہتے ہوئے ہوا کو دھوکہ دیا تھا کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ ہوا نے جواب دیا خدا نے کہا ہے کہ ہم نیک و بد کی پہچان کے درخت کے سوا باغ کے درختوں کا پھل کھا سکتے ہیں. شیطان نے کہا تمہارے خیال سے کیوں خدا نے یہ کہا تھا؟ ضرور کوئی وجہ ہوگی. خدا نے تمہیں اس میں سے کھانے سے منع کیا ہے کیونکہ وہ فکر مند ہے کہ اگر تم ایک بار اس میں سے کھا لو تو تم خدا کی مانند دانا بن جاؤ گے. شیطان کی بات سننے کے بعد ہوا کی آنکھوں کو سب مختلف نظر آیا. پہلے وہ پھل کو اس ممنوعہ پھل کے طور پر دیکھتی تھی جسے اسے ہرگز نہیں کھانا تھا، لیکن شیطان کی بات سننے کے بعد وہ کھانے کے لیے خوب نظر آنے لگا. پھل مختلف لگا، وہ خدا کا تمام کلام بھول گئی. جب خدا کا کلام ہم میں سے غائب ہو جاتا ہے اور مختلف معلومات اور دنیا کی باتیں ہمارے ذہن پر قبضہ کر لیتی ہیں تو چیزیں مختلف نظر آنے لگتی ہیں. سچ جھوٹ لگنے لگتا ہے، جو اچھا نہیں لگتا تھا اچھا لگنے لگتا ہے اور ہمیں یہ یا وہ کرنا اچھا لگنے لگتا ہے. وہ کام جو ماضی میں ہمیں منع تھے ہماری نظر میں اچھے لگنے لگے. تب ہمارا انجام خدا کو چھوڑنا اور ابدی سزا کی جگہ کو جانا ہوتا ہے. آپ سب ہمارے کانوں کو ہمیشہ خدا کی سننی چاہیے اور ہماری آنکھوں کو خدا پر لگے رہنا چاہیے. ہمارے دل، جان، عقل اور طاقت کا کتنے فیصد خدا کی طرف ہونا چاہیے؟ سارا. سارا کتنے فیصد ہے؟ 100%.
खुदावन अपने खुदा से अपने सारे दिल से मोहब्बत रख। इसके बरक्स शैतान आता है और हमारे दिल को इस दुनिया की तमाम इकसाम की चीज़ों के जरिए बड़ी मकारी से मुंतशर करता है। वो कई तरीकों से हमें परेशान करता है ताकि हम खुदा के कलाम के मुताबिक ना चल सकें। जैसे कि हम इस इस्ना बाब 28 में देख सकते हैं कि हमें दुनिया की सब कौमों से ज़्यादा सरफराज करने के लिए खुदा अपनी तमाम तालीमात और अहकाम बख्शते हैं। ताहम हम खुदा के कलाम पर अमल ना करें, इसके लिए शैतान ऐसी चीज़ों को बेहतरीन बनाता है जो खुदा की नज़र में इंतहाई मकरूह हैं, और जिन चीज़ों को खुदा बेहतरीन गर्दानते हैं उन्हें वो ऐसे घड़ता है कि बदकारी लगे। बागे अदन की तारीख बेवजह पैदाइश की किताब में नहीं है। आदम और हवा जब खुदा के कलाम पर अमल करते थे तो वो इंतहाई खुश थे, कभी कोई कमी नहीं थी। वो खुशी और मुसरत से भरपूर थे। ताहम जैसे ही शैतान बीच में आया तो उनका नुक्ता नज़र खुदा के नुक्ता नज़र से तब्दील होकर शैतान के नुक्ता नज़र में तब्दील हो गया। हमें इन बातों को याद रखना चाहिए और हमेशा खुदा के कलाम की फरमाबरदारी करनी चाहिए। खुदा ने कहा, अगर हम खुदा के कलाम की फरमाबरदारी करें तो खुदा हमें दुनिया के सब कौमों से ज्यादा सरफराज करेंगे और हम अंदर आते और बाहर जाते मुबारक होंगे। आयत 15 देखते हैं, लेकिन अगर तू ऐसा ना करे कि खुदावंद अपने खुदा की बात सुनकर उसके सब अहकाम और आइन पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे, तो ये सब लानतें क्या होंगी, तुझ पर नाजिल होंगी और तुझको लगेंगी। उस लम्हे पर ये मीठा लगा, लेकिन बाद में हवा की अजियत, रंज, कशमकश और करब कितना शदीद था। अगर हम खुदा की फरमाबरदारी ना करें तो हम भी हवा की तरह दुख उठाएंगे। वो वक्त जब हम अंदर आते और बाहर जाते मुबारक होते हैं, ऐसे वक्त में बदल जाएगा जब हम अंदर आते और बाहर जाते लानती होंगे। सब कुछ हमेशा गलत होगा और हम चाहे जो भी करें सजा पाएंगे। ये बात हमें तारीख से सीखने की जरूरत है। खुदा के कलाम पर अमल करते हुए जिन दुखों का हमें तजर्बा होता है वो हमें साफ करने के लिए होते हैं। ताहम खुदा की मर्जी को रद्द करने के दौरान रूनुमा होने वाली तकलीफें, लानतें और सजाएं हैं। लानत के नतीजे में हरगिज एक अच्छा नतीजा नहीं लाया जा सकता। ताहम खुदा के कलाम पर अमल के दौरान अगर मुश्किल गर्दोपेश और हालात रूनुमा हो तो हमें समझना चाहिए कि वो हमें आजमाने और साफ करने के लिए हैं। इसके बरक्स मुख्तलिफ वाक़यात जो खुदा की मर्जी को रद्द करते हुए होते हैं हरगिज हमारी खैर और खुशी के लिए नहीं होते। इस्तिस्ना बाब 28 इसको बयान करता है। इस्तिस्ना बाब 29 आयत 9 देखते हैं, बस तुम इस अहद की बातों को मानना और उन पर अमल करना ताकि जो कुछ तुम करो उसमें क्या हो, उसमें कामयाब हो। ये बहुत खूबसूरत और बेशकीमत तालीम है। बस तुम इस अहद यानी खुदा के वादे के कलाम की बातों को मानना और उन पर अमल करना ताकि जो कुछ तुम करो उसमें कामयाब हो। बाब 30 आयत 15 से देखते हैं, यूं मरकूम है कि देख मैंने आज के दिन जिंदगी और भलाई को और मौत और बुराई को तेरे आगे रखा है। हम कौन सी राह लेंगे? जिंदगी और भलाई की राह है और मौत और बुराई की राह है। आयत 16 में ये कहा गया है, क्योंकि मैं आज के दिन तुझको हुक्म करता हूँ कि तू खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखे और उसकी राहों पर चले और उसके फरमान और आइन और अहकाम को माने, ताकि तू जीता रहे और बढ़े और खुदावंद तेरा खुदा उस मुल्क में तुझको बरकत बख्शे जिस पर कब्जा करने को तू वहां जा रहा है।
آیت 17 سے جاری رکھتے ہیں، پر اگر تیرا دل برگشتہ ہو جائے اور تو نہ سنے بلکہ گمراہ ہو کر اور معبودوں کی پرستش اور عبادت کرنے لگے، تو آج کے دن میں تم کو جتا دیتا ہوں کہ تم ضرور فنا ہو جاؤ گے، اور اس ملک میں جس پر قبضہ کرنے کو تو یردن پار جا رہا ہے تمہاری عمر دراز نہ ہوگی۔ میں آج کے دن آسمان اور زمین کو تمہارے برخلاف گواہ بناتا ہوں کہ میں نے زندگی اور موت کو اور برکت اور لعنت کو تیرے آگے رکھا ہے، بس تو زندگی کو اختیار کر کہ تو بھی جیتا رہے اور تیری اولاد بھی، تاکہ تو خداوند اپنے خدا سے محبت رکھے اور اس کی بات سنے اور اسی سے لپٹا رہے، کیونکہ وہی تیری زندگی اور تیری عمر کی درازی ہے، تاکہ تو اس ملک میں بسا رہے جس کو تیرے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کو دینے کی قسم خداوند نے ان سے کھائی تھی۔ روحانی لحاظ سے خدا نے وعدہ کیا تھا کہ وہ ہمیں آسمان کی بادشاہی دیں گے۔ ہم سب کو خدا کا فضل، زندگی اور برکت کا وعدہ چننا چاہیے۔ 우리가 생명과 그 축복을 선택할 줄 아는 그런 우리 모두가 반드시 되셔야 되겠습니다. جب ہم ان کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہوں، کئی رکاوٹیں، دکھ اور آزمائشیں ہم پر آتی ہیں۔ 여러 가지 또 시련과 시험이 올 수가 있습니다. خدا نے ہمیں بتایا ہے کہ ان معاملات کے خلاف جو ہمیں ان کے کلام کی فرمانبرداری سے روکتے ہیں، دلیر بنیں۔ آئیں دیکھیں، خدا نے ہمیں اس اسرا باب 31 میں بتایا ہے کہ خدا کی راہ کو چننے کے لیے حوصلہ رکھیں۔ باب 31 آیت 5، اور خداوند ان کو تم سے شکست دلائے گا اور تم ان سے ان سب حکموں کے مطابق پیش آنا جو میں نے تم کو دیے ہیں۔ تو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، مت ڈر اور نہ ان سے خوف کھا، کیونکہ خداوند تیرا خدا خود ہی تیرے ساتھ جاتا ہے، وہ تجھ سے دستبردار نہیں ہوگا اور نہ تجھ کو چھوڑے گا۔ چونکہ خدا نے ایسے وعدہ کیا تھا، ہمیں ان کے کلام پر عمل کرنا اور اس کی فرمانبرداری کرنی چاہیے۔ ہم نے عنوان وہ جو خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں کے تحت مطالعہ کیا ہے۔ آئیں ہم ہمیشہ یاد رکھیں کہ خدا نے اپنے احکام اور فرمان اور آئین ہماری خیر کے لیے بنائے ہیں، تو آئیں ہم خدا کی مرضی کو جانیں اور ان کی پیروی کریں۔ میں تمام سیون کے اراکین سے کہتا ہوں کہ زیادہ محبت اور برکت باپ اور ماں کی طرف سے یاد کرتے ہوئے حاصل کریں، جس کی خدا ہماری حقیقی خیر اور خوشی کے لیے قیادت کر رہے ہیں۔ اس سے میں آج کا کلام ختم کروں گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔